तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अजीजों, अभी हम नए अहदनामे की कुतब का मुताला कर रहे हैं और हम दूसरे थस्सलनीकियों के दूसरे बाब पर पहुंच चुके हैं। गुज़िश्ता किस्त में हमने खुदावंद के दिन का तस्करा किया और हमने सीखा कि 3 निशानात पूरे होने तक ये दिन नहीं आएगा। पहला कि मसीह ईमानदारों को लेने आएगा, दूसरा गुनाह के शख्स का ज़हूर और इसके बाद बरगश्तगी। और आज की किस्त में हम गुनाह के शख्स और बेदीन के मुतल्लिक तफसील से जानेंगे। प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादमीन का खैर मकदम करूंगा, भाई एलिया करलुस का और भाई एलिया ईसा का। आप दोनों को स्टूडियोज में खुशामदीद। शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाज़रीन, एक छोटे से वक्फे के बाद हम मुताले का आगाज करेंगे। भाई आप दोनों को खुशामदीद। आपका शुक्रिया। खुदावंद आपको बरकत दे। जी मैं ठीक हूँ भाई। हम उन वाक़यात के मुतल्लिक सीख रहे हैं जो खुदावंद के ईमानदारों के लिए आमद के बाद होंगे। इनको दानियल के 70 हफ्तों का आखिरी हफ्ता कहते हैं, या वो वाक़यात जो शरीर किरदार के ज़हूर से जुड़े हैं। मुखालिफ मसीह यानी गुनाह का शख्स। अभी मैं 8वीं आयत से पढ़ूंगा, उसके बाद भाई एलिया से सवाल करूंगा। 7वीं आयत से मरकूम है, क्योंकि बेदीनी का भेद तो अब भी तासीर करता जाता है मगर अब एक रोकने वाला है, और जब तक कि वो दूर ना किया जाए रोके रहेगा। उस वक्त वो बेदीन जाहिर होगा जिसे खुदावंद यीशु अपने मुंह की फूंक से हलाक और अपनी आमद की तजल्ली से नेस्त करेगा, और जिसकी आमद शैतान की तासीर के मुआफिक हर तरह की झूठी कुदरत और निशानों और अजीब कामों के साथ और हलाक होने वालों के लिए नाराज़गी के हर एक धोखे के साथ होगी, इस वास्ते कि उन्होंने हक की मोहब्बत को इख्तियार न किया जिससे उनकी निजात होती। इसी सबब से खुदा उनके पास गुमराह करने वाली तासीर भेजेगा ताकि वो झूठ को सच जाने, और जितने लोग हक का यकीन नहीं करते बल्कि नाराज़गी को पसंद करते हैं वो सजा पाएं। भाई एलिया, मैं यहाँ पर आपसे एक बहुत ही अहम सवाल करना चाहूँगा। हम जानते हैं कि खुदा उनका दिन आने से पहले ये हस्ती जाहिर होगी। बरगश्तगी के अलावा यह बहुत अहम निशानात में से एक है, लेकिन लोगों पर उसके कामों का क्या असर होगा? हम जानना चाहते हैं कि उसके काम लोगों पर कैसे असरअंदाज होंगे। देखें, हमारे लिए मैं कहूँगा कि इसके बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है। देखें भाई, यहाँ पर मैं कहूँगा कि हमने गुज़िश्ता एक साथ में इसका तस्करा किया और इसकी दोहराई करने में कोई हर्ज नहीं है, और हमने सीखा कि ये शख्स बुनियादी तौर पर मजहबी किरदार था, और मुकाशफा के 13वें बाब की 11वीं आयत में उसे हैवान कहा जो कि ज़मीन से निकलता है, और दूसरे किरदार की नुमाया सिफ्त वो समंदर से निकलने वाला हैवान है। मुकाशफा की किताब में ज़मीन नबूवत की ज़मीन इसराइल की ज़मीन है, नबूवती ज़मीन। उसके बर्रे के से 2 सींग थे और वो अजदहा की तरह बोलता था। बर्रे की तरह 2 सींग, क्योंकि वो बर्रा खुदावंद यीशु अल मसीह की नकल करता है कि उसके पास नबूवत है और सल्तनत उसकी है और वो इसराइल का बादशाह है, और मैं कहूँगा कि उसके अल्फाज उसकी शख्सियत से नहीं मिलते क्योंकि वो अजदहा की तरह बोलता है, और यकीनन इसके पीछे वो कदीम सांप है यानी कि इब्लीस। और हमने गुज़िश्ता एक साथ में उस पर वाज़ेह बात की है, और पुराने और नए अहदनामे में से सीखा उसके नाम 16 हैं,
اور اس کے 16 ناموں میں سے ہر ایک کے الگ معنی ہیں، اور روح القدس نے اسے قلم بند کرتے ہوئے مد نظر رکھا، اور یہ مصیبت کے دور کے ہفتے کے دوسرے حصے میں ظاہر ہوا، یعنی آخری 3.5 سالوں میں، اور سمندر میں سے نکلنے والے حیوان کے ساتھ مل گیا، اور رومی حیوان ہے، سیاسی وہ رہنما۔ ایک سیاسی رہنما ہے، اور ناظرین کو یہ بات سمجھنی ہے کہ وہ حیوان کوئی بلا یا پھر کوئی مانسٹر نہیں جیسے ہم فلموں میں دیکھتے ہیں، بلکہ وہ ایک انسان ہے جو کہ میں کہوں گا کہ بہت شریر ہے۔ اور دوسرا، جیسا کہ ہم نے ذکر کیا کہ انسان بھی بے دین ہے اور اس کا مذہبی کردار ہے، اور یہ دونوں اکٹھے کام کرتے ہیں، اور ابلیس ان کی مدد کرے گا، اور بائبل کے مقدسین اس کو ناپاک تثلیث کہتے ہیں، پاک تثلیث اور ناپاک تثلیث۔ اور ہفتے کے درمیان جب یہ اکٹھے ہوں گے تو زمین پر اس کا بہت اثر ہوگا۔ یہ بڑی مصیبت کے دن ہیں۔ اگر ہم اس بے دین اور ان شخصیات کی وجہ سے زمین پر ہونے والے اثرات کے متعلق جاننا چاہتے ہیں تو ہمیں مکاشفہ 13 باب کی 11ویں آیت کو پڑھنے کی ضرورت ہے۔ پھر میں نے ایک اور حیوان کو زمین میں سے نکلتے ہوئے دیکھا، اس کے برے سے 2 سینگ تھے، اور وہ اژدہا کی طرح بولتا تھا، اور یہ پہلے حیوان کا سارا اختیار اس کے سامنے لاتا تھا، اور اس نے پہلے حیوان سے دوستی قائم کی۔ دیکھو وہ زمین پر کیا کرے گا، اور زمین اور اس کے رہنے والوں سے اس پہلے حیوان کی پرستش کرواتا تھا جس کا کاری زخم اچھا ہو گیا تھا، اور وہ بڑے بڑے نشان دکھاتا تھا۔ یہ نہایت غور طلب بات ہے، یہاں تک کہ آدمیوں کے سامنے آسمان سے زمین پر آگ نازل کر دیتا تھا۔ اور میں کہوں گا کہ ناظرین اس بات سے واقف ہیں کہ ماضی میں ایلیا نے آسمان سے آگ نازل کی تھی، اور میں کہوں گا کہ یہ حیوان خدا کے کاموں کی نقل کرتا ہے تاکہ لوگوں کو گمراہ کر کے خداوند یسوع مسیح سے دور کر دے۔ اور 15ویں آیت میں لکھا ہے، اور اسے اس حیوان کے بت میں روح پھونکنے کا اختیار دیا گیا تاکہ وہ حیوان کا بت بولے بھی، اور جتنے لوگ اس حیوان کے بت کی پرستش نہ کریں ان کو قتل بھی کرائے، اور جب تک کہ لوگ اس حیوان کے نشان کو اپنے ماتھے یا پھر ہاتھ پر لے نہ لیں وہ کچھ خرید یا بیچ نہ سکیں گے۔ ٹھیک ہے، خدا ان کس طرح ان کو ہلاک کرے گا یہ جاننے سے پہلے بھائی ایلیا سے سیکھیں گے کہ کیا یہ شخص بڑے عجائب و نشانات دکھائے گا تاکہ زمین کے لوگوں کو متوجہ کرے۔ آج کل لوگ کن نشانات اور عجائب کی پیروی کرتے ہیں؟ ان نشانات اور عجائب سے لوگ کیسے متاثر ہوتے ہیں؟ آپ ہمیں ان کا ذریعہ بیان کیجیے۔ مکاشفہ 13 باب میں یہ بہت واضح ہے کہ وہ ابلیس کی طاقت سے یہ کام کریں گے۔ بھائی ایلیا نے بھی مکاشفہ 13 باب کی 15ویں آیت پڑھی، اور اسے اس حیوان کے بت میں روح پھونکنے کا اختیار دیا گیا ہے۔ یہ اختیار نہیں ابلیس سے ملا کہ حیوان کے بت میں ناپاک روح پھونکے تاکہ حیوان کا بت بولے بھی، اس نے آسمان سے بھی نازل کی تاکہ ان سب چیزوں سے لوگوں کو حیوان کی پرستش کرنے پر مائل کرے۔ اور کچھ عجیب نہیں، کیونکہ شیطان بھی اپنے آپ کو نورانی فرشتے کا ہم شکل بنا لیتا ہے۔ سب عجائب اور نشان خداوند کی طرف سے نہیں۔ ہم پڑھتے ہیں کہ اس دن لوگ خداوند سے آ کر کہیں گے، اے خداوند کیا ہم نے تیرے نام سے نبوت نہیں کی اور تیرے نام سے بدروحوں کو نہیں نکالا؟ تب خداوند نے کہا، میرے پاس سے چلے جاؤ۔ وہ ان سے کہے گا، اے بدکارو میرے پاس سے چلے جاؤ۔ یہاں ایک اور خطرہ لاحق ہے۔ لوگ نشان اور عجائب کے پیچھے بھاگیں گے جب شیطان آج کے دور کے لوگوں کو دیکھ لیجئے کہ وہ حق کی پہچان اور نجات حاصل کرنے سے انکار کر کے برائی کو قبول کرتے ہیں۔ لوگوں کو معجزات اور ایسے عجائب میں بہت دلچسپی ہوتی ہے، جبکہ تیموتھیوس پہلے باب میں واضح کرتا ہے پہلے باب میں تیموتھیوس واضح کرتا ہے کہ وہ صرف کہانیاں اور بے انتہا نصب نامے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن ہم اس بات پر متفق ہیں کہ خدا معجزات کی قدرت رکھتا ہے، پر سب معجزات خدا کی طرف سے نہیں۔ ابلیس اس کی نقل کرتا ہے، پر ہم اپنے سامنے ہونے والے
कामों को देखें कि इसका जरिया क्या है। ये खतरा है कि लोग निशान और अजायब के पीछे भागेंगे। ये उनके लिए एक जाल है। शैतान लोगों को खुदा से दूर करता है। लोग कहते हैं कि मौजूदात और निशानों से लोगों को ईमान लाने में मदद होती है। वो देखते और ईमान लाते हैं। बाइबल मुकद्दस में यही तरतीब है, जो देखते हैं ईमान लाते हैं। नहीं भाई अयाद, यूहन्ना 12वें बाब में खुदावन के लिए लिखा है कि अगरचा उसने उसके सामने उतने मौजज़े दिखाए तो भी वो उस पर ईमान ना लाए। खुदावन ने ज़मीन पर होते हुए बहुत से मौजज़ात दिखाए, तो आप देख सकते हैं ज़मीन पर क्या सब लोगों ने उसे कबूल किया? नहीं। उस्ताद ने मर्था से कहा, अगर तू ईमान लाएगी तो खुदा का जलाल देखेगी। देखने से ईमान नहीं, बल्कि अगर तू ईमान लाएगी तो खुदा के जलाल को अगर तू देखेगी। ईमान लाएगी तो खुदा के जलाल को देखेगी। तोमा के वाक्य में लिखा है कि वो लोग तोमा। मुबारक हैं जिन्होंने ना देखा तो भी ईमान लाए। मुबारक हैं वो जो बगैर देखे ईमान लाए। सही, हमारे पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है। जरूरत है कि आंखों देखी चीजों के पीछे भागने के बजाय बाइबल मुकद्दस जो खुदा का जिंदा कलाम है, इससे तहकीक की जाए। जब तक जान ना लें कि बाइबल मुकद्दस में क्या लिखा है, जो भी चीज होती है सब खुदा की तरफ से नहीं, शैतान भी अपने मंसूबे बांधता है और अपने पैरोकारों के जरिए मौजज़ात दिखाता है। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। नाज़रीन, मिलते हैं एक वक्फे के बाद। अगर इस दौरान आपका कोई भी सवाल हो तो हमें ज़रूर लिखें, हम इसका जवाब आपको ज़रूर देंगे। मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद, हमारे साथ रहिए। अगर आप सुने कि मुल्क में सख्त काल पड़ने को है तो आप अनाज की ज़ख़ीरा अंदाज़े शुरू कर देंगे, चाहे इसके लिए अपनी कीमती चीज़ें भी आपको बेचना पड़े। जब आपको पता चले कि आपके इलाके में जंग या ज़लज़ला आने वाला है तो आप महफूज मुकाम पर जाएंगे या लेटकर तबाही और मौत का इंतज़ार करेंगे। वक्त गुजर जाने के बाद पछतावा किसी काम का नहीं। मेरे भाइयों, दुखों के बावजूद हमें जिंदगी अजीज है। मसीह खुदावन ने फरमाया, क्योंकि जान खुराक से बढ़कर है और बदन पोशाक से। हिकमत का तकाजा है कि हम खतरों से महफूज रहें और इसके असरात से निकलने के मुतल्लिक जानें। बेहतर है कि किसी भी तरह इनसे बचें। अब सवाल पैदा होता है कि हमारे पास कोई इंतबा है कि हमारी कीमती जानों को महफूज रखे? ये किस शक्ल में है? अजीजों, ये खुदा का जिंदा कलाम है, यानी बाइबल मुकद्दस, कलामे हक। नाजरीन, हम दूसरे थस्सलनीकियों के दूसरे बाब का मुताला जारी रखने के लिए दोबारा हाजिर हैं, लेकिन उससे पहले हम मेहमानों से उनका सवाल जानेंगे। 11वीं आयत है, इसी सबब से खुदा उनके पास गुमराह करने वाली तासीर भेजेगा। किस तरह खुदा उनके पास तासीर भेजेगा? भाई एलिया, इसकी वजाहत जरूरी है। देखिए, मैं कहूँगा कि इस आयत का ताल्लुक पिछली आयत से है। ये सारी आयात जुड़ी हुई हैं। जो शख्स निशान और अजायबात दिखाएगा वही लोगों को गुमराह भी करेगा। और 10वीं आयत में उन निशानात और अजायबात का भी जिक्र है। हलाक होने वालों के लिए नाराज़गी हर तरह के धोखे के साथ होगी। इससे क्या मुराद है? यानी कि वो इन कामों से लोगों को बेवकूफ़ बनाएगा और वो लोग हलाक होंगे। क्यों? इसलिए कि उन लोगों ने हक की मोहब्बत को इख्तियार ना किया जिससे उनकी निजात हुई। और ऐसा नहीं कि उन्होंने ना सुना, बल्कि उन्होंने कई मर्तबा सुनने के बावजूद हक का इनकार किया, इंजील के पैगाम का इनकार किया, और वो झूठे मौजज़ों से गुमराह हुए और हक को कबूल ना किया कि निजात पाते। अगर वो खुदा के कलाम पर ईमान लाकर मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करते और वो निजात पाते, लेकिन मैं कहूँगा कि उन्होंने हक की मोहब्बत को इख्तियार ना किया ताकि निजात पाते, और इसी सबब से खुदा तासीर भेजेगा। और यहाँ पर मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि लोगों की अदालत होगी। खुदा किसी पर हमला नहीं करता। उसने बहुत बार अपना पैगाम भेजा पर उन्होंने हक को कबूल करने से इनकार कर दिया।
बल्कि बारहा इनकार किया। इसको रद्द किया। जी हाँ, बारहा ये जिद और ढटाई है, इसीलिए खुदा उनकी अदालत करेगा। वो गुमराह करने वाली तासीर को भेजेगा ताकि वो झूठ को सच जाने, क्योंकि मैं कहूँगा कि उन्होंने सच को ना माना। शायद पुराने अहदनामे में फ़िरौन की कहानी से ये वाज़े हो जाए। खुदावंद ने फ़िरौन के लिए बार बार पैगाम भेजा। उसने दिखावा किया कि वो पूरे दिल से खुदावंद की तरफ लौटना चाहता है, पर अफसोस वो ढीठ बना। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि उसने अपने दिल की खुशी को तरजीह दी कि वो लोगों को अपनी गुलामी से आज़ाद ना करे। और बाइबल के इन अल्फाजों से लोग उलझ सकते हैं, पर खुदा ने फ़िरौन का दिल सख्त कर दिया। और मैं कहूँगा कि कहानी की शुरुआत में ऐसा ना था। शुरुआत ही से खुदा ने फ़िरौन का दिल सख्त ना किया था, बल्कि खुदा ने उसको उसके दिल की ख्वाहिशात और दिल की सख्ती के मुआफिक छोड़ दिया और मजीद कोशिश ना की। खुदा उन लोगों के लिए गुमराह करने वाली तासीर भेजेगा ताकि वो झूठ को सच जाने। यहाँ लोग किस झूठ को सच जानेंगे? देखें, झूठ ये है कि वो शख्स जाहिर होकर ये दावा करेगा कि वो दरअसल बादशाह है और वही मसीह है और यीशु होने का दावा करेगा, और वो सब खुदाओं और माबूदों से भी बड़ा बनेगा ताकि सारे लोग उसकी परस्तिश करें। ये जी। सबसे बड़ा झूठ और धोखा है। सही। जी भाई। वो कहना चाहता है कि अभी हर एक के पास मौका है। उसने कहा, राह और हक जिंदगी मैं हूँ, अबदी जिंदगी पाएं। लेकिन जो हक को कबूल ना करे वो अपनी मर्जी के खिलाफ ही उस झूठे नबी को मानेगा, तासीर को कबूल करेगा, उसके पास और कोई राह ना होगी और वो हलाक हो जाएंगे। पिलातूस ने मसीह से कहा कि हक क्या है, और वो बगैर सुने ही बाहर चला गया। मसीह ने फरमाया, राह, हक और जिंदगी मैं हूँ। जो भी इस हक को ना माने उसके लिए अब्दी अजाब मुकर्रर है। बिल्कुल। 12वीं आयत पर अपनी राय दीजिए। और जितने लोग हक का यकीन नहीं करते बल्कि नारास्ती को पसंद करते हैं, वो सब सजा पाएं। भाई, जिन्होंने हक को ना माना उनकी सजा है। हमें आखिरी अदालत का बताएं। जिन लोगों ने खुदा का कलाम सुना, खुदावन के खादमीन ने बताया कि उन्होंने कलाम सुनने के बाद भी उसका इनकार किया। आसमान के तले ऐसा कोई नहीं जिसने नजात का पैगाम ना सुना हो। इमसाल की किताब में लिखा है, चूँकि मैंने बुलाया और तुमने इनकार किया, मैंने हाथ फैलाया और किसी ने ख्याल न किया, इसलिए मैं भी तुम्हारी मुसीबत के दिन हंसूंगा और जब तुम पर दहशत छा जाएगी तो ठट्ठा मारूंगा। रोमियो उसके दूसरे बाब में दुनिया की अदालत की वजूहात बयान हैं। बेशक वो मजहबी हों या बुत परस्त, एक का जिक्र बाब की 5वीं आयत में हुआ, लिखा है, बल्कि तू अपनी सख्ती और गैर ताइब दिल के मुताबिक उस कहर के दिन के लिए अपने वास्ते अजाब कमा रहा है, सजा क्योंकि खुदावंद ने उनको नजात और इलाही पैगाम भेजा पर इंसान ने इनकार किया। इब्रानियों दूसरे बाब में लिखा है, तू अपनी बुरी नजात से गाफिल रह कर। तो हम कैसे बच सकते हैं? खुदावंद उस शख्सियत से कैसे बदला लेगा? वो उसे किस तरह खत्म करेगा? यानी कि हम बेदीन शख्स को मुकाशवा 19वें बाब की 19वीं और फिर 21वीं आयत में पढ़ सकते हैं। इन आयत में बेदीन शख्स का जिक्र है। इस सब के दौरान खुदावंद का ज़हूर कलीसिया के आसमान पर जाने के 7 साल जी बाद हाँ, होगा। 7 साल बड़ी मुसीबत के दौर के इख्तिताम पर खुदावंद जाहिर होकर उस हैवान को पकड़ेगा और बाइबल में इसका वाज़े ऐलान है कि सियासी हैवान या रोमी शख्स और झूठा नबी, ये सब बेदीन शख्स के नाम हैं जिसकी हम बात कर रहे हैं। खुदा उसको जिंदा पकड़ेगा, सारी दुनिया ये मंजर देखेगी और वो हैवान और झूठा नबी जिंदा ही आग और गंधक की झील में डाले जाएंगे और खुदावंद अपने मुंह से निकले कलाम से उसे तबाह करेगा। उनको जिंदा पकड़कर उनको आग की झील में फेंकेगा और इसके साथ आग और गंधक की झील खुल जाएगी। ये उनकी सजा है। ये उनकी सजा है। अजीज नाजरीन, अगर आपका कलीसिया के आसमान पर जाने, अदालत
بڑی مصیبت اور ہر مجدون کی جنگ اور یہوسفت کی وادی کے متعلق سوال ہو کہ خداوند کس طرح اپنے دشمنوں کو تباہ کرے گا تو ہم سے رابطہ کریں، ہم اس کا تفصیلی مطالعہ آپ کو ضرور بھیجیں گے۔ میرے عزیزو، مقدسین کے لیے خداوند کی آمد کے بعد کیا واقعات ہوں گے؟ بھائی ایلیا، اب ہم 13ویں آیت پر چلتے ہیں۔ لیکن تمہارے بارے میں اے بھائیو، خداوند کے پیارو، ہر وقت خدا کا شکر کرنا ہم پر فرض ہے، کیونکہ خدا نے تمہیں ابتدا ہی سے اس لیے چن لیا کہ روح کے ذریعے سے پاکیزہ بن کر اور حق پر ایمان لا کر نجات پاؤ۔ اس کے بعد ایمانداروں کے قائم رہنے کا تذکرہ ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ قائم رہنا ایک الہی کام ہے۔ 17ویں آیت میں اس نے کہا، خداوند یسوع مسیح تمہارے دلوں کو تسلی دے اور تمہیں قائم کرے۔ ایماندار کا کام ہے کہ خدا کے کلام کی تعلیم کو تھامے رہے اور ان الفاظ کو آزمائے۔ اس نے باب کے آغاز میں بتایا تھا کہ لوگوں نے ان کے ایمان کو کمزور کرنے کی کوشش کی اور ان کو پالوس رسول کی طرف سے ایک جھوٹا خط دیا گیا، گمراہ کرنے کی تعلیم سے بھرا ہوا تھا تاکہ لوگ گمراہ ہو جائیں۔ اس نے کہا کہ مستحکم رہنے کے لیے حق کو تھامے رکھنے کی ضرورت ہے تاکہ روحوں میں تمیز کر سکیں اور صحیح کو غلط سے الگ جانیں۔ اس نے یوحنا رسول کی آیت کا حوالہ بھی دیا تھا اور اس کے پہلے خط کے دوسرے باب کی 24ویں آیت ہے، جو تم نے شروع سے سنا ہے وہی تم میں قائم رہے۔ سنا ہے اگر وہ تم میں قائم رہے تو تم بھی بیٹے اور باپ میں قائم رہو گے۔ قائم رہنا اس کے لیے ایمان کو، کلام کو تھام کر اس کو آزمانا بھی ہے۔ گلتیوں کے خط میں بھی کچھ ایسا ہے۔ اس کے پہلے باب میں لوگوں نے چاہا کہ ایمانداروں کو گمراہ کریں اور ان کو کسی اور خوشخبری کی طرف لے آئیں۔ ایماندار کا کام ہے کہ خدا کے کلام کو تھامے رکھے کہ وہ جان سکے کہ کلام کیا کہتا ہے۔ صحیح۔ آئیے مہمانوں سے سوال جانیں۔ میرا سوال 13ویں آیت میں سے ہے، کیونکہ خدا نے تمہیں ابتدا ہی سے اس لیے چن لیا تھا کہ روح کے ذریعے سے پاکیزہ بن کر اور حق پر ایمان لا کر نجات پاؤ۔ اس کے متعلق بتائیں۔ روح کے ذریعے سے پاکیزہ بن کر اور حق پر ایمان لا کر، اس سے کیا مراد ہے؟ جی بھائی۔ دراصل 13ویں اور 14ویں آیات میں ایمانداروں کے لیے خدا کے مقصد کا اشارہ واضح طور پر بیان ہے، اور یہ ازل سے ابد تک کا بیان ہے، جب تک کہ میں یہاں پر کہوں گا کہ روح القدس ہمیں ابدی زندگی میں نہ لے چلے۔ اور رومیو 8ویں باب میں ایسا ہی لکھا ہے، کیونکہ جن کو اس نے پہلے سے جانا ان کو پہلے سے مقرر بھی کیا، اور جن کو پہلے سے مقرر بھی کیا ان کو بلایا بھی، اور ان کو راست باز بھی ٹھہرایا، اور ان کو جلال بھی بخشا۔ اور میں کہوں گا کہ یہ وہی بات ہے، خدا نے ہمیں چنا اور رسولوں نے ہماری ابدی چناؤ کی بات کی۔ خدا نے یہ پہلے سے مقرر کیا۔ روح القدس ان چنے ہوئے برتنوں کو پاکیزہ کرتا اور دوسروں سے الگ رکھتا ہے، اور خدا کے کلام کے وسیلے پاک روح ان میں متحرک ہوتا ہے اور سب حالات سے گزرتا ہے تاکہ ان کو دنیا سے الگ کر دے، جیسے کسی کان سے پتھر کو نکالتے ہیں۔ اور یہ اس انسان کے اندر روح القدس کے کام کے وسیلے ہوتا ہے جس کو چنا گیا ہو۔ صرف یہی نہیں بلکہ روح القدس اس میں کام کرتا ہے۔ اس کا فرض ہے کہ وہ حق پر ایمان لائے، اور پھر آخر میں کہوں گا کہ مستقبل میں خدا کا ابدی جلال حاصل کرے۔ جو جان بچ جائے اس کو پاک روح کے وسیلے سے پاکیزگی کی ضرورت ہے، اسی کے نتیجے میں وہ حق پر ایمان لاتے ہیں۔ بالکل، حق پر ایمان لانا انسان کا نہیں بلکہ روح القدس کے کام کا نتیجہ ہے۔ جی، ہلاک ہونے کے 2 طریقے ہیں، گر جانا اور گناہ کا شخص۔ پاکیزگی کے 2 طریقے ہیں، خدا کا روح اور کلام پاک کی سچائی جو خدا کا کلام ہے۔ جی، میں اب آخری بات کرنا چاہوں گا، ہم تسلی کیسے پاتے ہیں؟ یہاں پر مرقوم ہے، تمہارے دلوں کو تسلی دے اور ہر ایک نیک کام اور کلام میں مضبوط کرے۔ پس لوگ ان واقعات سے الجھ نہ جائیں، مصیبتوں سے اور گناہ کے شخص کے ظہور سے پریشان نہ ہوں، بلکہ آپ تسلی پائیں۔ میں پوچھنا چاہوں گا، ایمانداروں کے لیے تسلی ہے کون سی؟ جی، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، خدا کے کلام میں کہوں گا کہ تسلی کے بہت سے ذرائع ہیں، باپ اور پھر بیٹا اور پھر روح القدس
میں کہوں گا کہ ہمیں تسلی دیتا ہے، اور ہمارے ہاتھ میں موجود یہ کلام ہماری تسلی کا کلام ہے، لیکن ہمارے اندر وہ امید بھی موجود ہے جس کا ذکر پہلے تسلنیکیوں کے 4 باب کے آخر میں ہوا۔ پس تم ان باتوں سے ایک دوسرے کو تسلی دیا کرو، اور ایماندار ہوتے ہوئے ہمیں ایک دوسرے کو تسلی دینی ہے۔ صحیح۔ اس حصہ میں ہمیں اپنے چنے جانے اور قائم رہنے سے تسلی ملی۔ ہمارے باپ خدا نے یسوع مسیح میں ہمیں چنا، وہی ہمیں قائم رکھتا ہے۔ کسی شخص کے چنے جانے اور قائم رہنے کا ثبوت یہ ہے کہ وہ حق پر ایمان لاتا ہے۔ یہ بہت گہرا ثبوت ہے۔ پالوس نے باپ کے اختتام میں خوبصورت خواہش اور دعا سے کیا، ایماندار خوف نہ کرے، آپ کے سامنے اور ارد گرد گناہ اور زوال ہے، زمین پر مشکل دن آنے کو ہیں۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح اور ہمارے باپ خدا نے، جس سے ہم نے محبت رکھی اور فضل سے ابدی تسلی اور اچھی امید بخشی، جو تمہارے دلوں کو تسلی دے۔ صحیح۔ میں سوچتا ہوں کہ اگر لوگ راہب کو کہتے کہ یہ روح جل جائے تو وہ الجھن کا شکار نہ ہوتے، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ شہر کے جلنے کے دن وہ اس سے باہر ہوگی۔ بس زمین پر یہ سب ہونا ہے۔ ایمانداروں کو اس بات پر تسلی ہے کہ تب ہم زمین سے جا چکے ہوں گے، خدا کا اور شکر ہو۔ ہم ہمیشہ خداوند کے ساتھ ساتھ رہیں ہوں گے۔ صحیح۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ خدا آپ کو اب ہم برکت دے۔ مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔ آپ تیار ہیں؟ ہم کلیسیا کے آسمان پر جانے کے بعد کے واقعات کی بات کر رہے ہیں۔ بہت لوگ اس میں دلچسپی رکھتے ہیں، اکثر اس کو مابعد ادبیات کہتے ہیں، پر بائبل نے ان کو بیان کیا۔ آپ نے آج کیا سیکھا؟ ہم نے سیکھا کہ انسان صرف دیکھنے سے ایمان نہیں لاتا۔ بہت سے لوگوں کی زندگی میں معجزات ہوئے پر وہ واپس گناہ میں لوٹ گئے، اور جبکہ اس کے برعکس بیماری میں ہوتے ہوئے خداوند کے پاس کچھ لوگ لوٹ آئے۔ معجزات ایمان کا باعث نہیں۔ انسان کے لیے سب سے خطرناک ہے کہ حق کے کلام کے سامنے اس کا دل سخت ہو۔ کئی بار یہ کرنے کے بعد آخرکار وہ گمراہ کرنے والی تاثیر پر ایمان لاتا ہے۔ اس کا نتیجہ ہلاکت ہے۔ ٹھیک ہے۔ خدا کا کلام انسان کو قائم رکھتا ہے۔ لکھا ہے، خدا نے تمہیں ابتدا ہی سے اس لیے چن لیا تھا کہ روح کے ذریعے سے پاکیزہ بن کر اور حق پر ایمان لا کر نجات پاؤ۔ وہ اس کو مکمل کرے گا۔ لکھا ہے، جس نے تم میں نیک کام شروع کیا ہے وہ اسے یسوع مسیح کے دن تک پورا کر دے گا۔ ہم غضب کے لیے نہیں ہیں۔ خدا آپ کو برکت دے۔ بہت شکریہ۔ خادمین کا بھی شکریہ۔ اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ عزیز ناظرین، آج ہم نے کلام سے سیکھا کہ ہم فضل کے دور میں ہیں۔ آپ اپنی ابدیت کا فیصلہ کیجیے۔ انسان اپنی ابدی زندگی کے بدلے سب کچھ کھو سکتا ہے۔ جائیداد جائے تو ازالہ ہو سکتا ہے، ماں کا ازالہ ہو سکتا ہے، کاروبار میں نقصان کا ازالہ ہو سکتا ہے، پر زندگی ایک ہی ہے، اور عزیزو ابدی زندگی اٹل ہے۔ مسیح کو قبول کیجیے۔ آپ سے اگلی قسط میں پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے